बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। मुहतरम सामिईन, अज़ीज़ान गिरामी, सामिईन बातमकीन, हमारी इस नशिस्त में बनाई जाने वाली वीडियोस और उसकी अंदर बताई गई एटिमोलॉजीज़ जो इंतहाई कीमती हैं, उन चीज़ों को मुस्तकिल और दवाम के साथ देखने के लिए आप सभी हजरात को हमारी नेक ख्वाहिशात और नेक तमन्नाएँ। आज की इस नशिस्त में इंशाअल्लाह चंद अल्फाज उर्दू के, जैसे उछाल, उछाल छक्का, उछालना, अश्ताना पछताना और उछू, इन अल्फाज की एटिमोलॉजी, असल और साख्त आप हजरात के सामने आएगी। दरअसल बाज़ वो अल्फाज जिनकी हम एटिमोलॉजी बतला रहे हैं आप हजरात को, वो आपको कुछ अजनबी से और स्ट्रेंच और नामानूस लगते हैं, इसलिए कि वो हमारे इस्तेमाल की गिरफ्त से निकल गए हैं। हमारे इस्तेमाल में उनकी जगह अंग्रेज़ी अल्फाज ने जगह ले ली है। इस वजह से हमारी बदनसीबी है कि हम उनके इस्तेमाल बाद हजरात, बल्कि हो सकता है बेशतर हजरात, माना से भी नावाकिफ़ हो गए हैं। ये हमारी हिरमा नसीबी और बदनसीबी की एक निशानी है। उछाल, उछाल, उछालना, हम सब जानते हैं कि जैसे पानी के अंदर उछाल आता है, वाटर, गशिंग वाटर, पानी के अंदर उछाल आया, इसको भी हम उछाल कहते हैं। तो बहरहाल गशिंग वाटर या किसी चीज़ को ऊपर को उछालना, उसको भी हम उछाल कहते हैं। ये लफ्ज़ कैसे बना? दरअसल हम सबसे पहले ये समझें कि चे और छोटा है, यानी हाय हव्वज और अलिफ, चहा, चहार, चार के माने में, यानी चारों तरफ से, ये माना आते हैं। जब हम चहार बोलेंगे यानी चे पर भी हरकत देंगे और हा पर भी, हाय हव्वज पर भी हरकत देंगे, तो चहार। लेकिन अगर जो है हम छे को जो है हम जो है ना हे पर ज़बर नहीं देंगे, इसको मुतहर्रिक नहीं करेंगे और एक्टिवेट नहीं करेंगे, बल्कि इसका प्रोनंसिएशन, इसका तलफ़्फ़ुज़ और उच्चारण छा से करेंगे, तो फिर जो है ना यही चहार जो है, ये चहार जो था दरअसल छा से बदल जाएगा। गोया चहार जो है, चहा जो है, जिसके माने चारों तरफ के आते हैं, रा को ख़त्म करके और उसका कल्मिनेशन करके, ख़त्म करके, तो वही चहा जो है, जो माने में चारों तरफ के है, हर तरफ के है, वो छा बन गया है। तो ये छा, और लाम माने लगी हुई। छाल को हम सब जानते हैं कि पेड़ की छाल जो होती है, स्किन, कवर और कवर ऑफ ट्री, चाहे वो ब्लैक हो या किसी, आम तौर से जब सूखने लगती है तो वो ब्लैकिश यानी स्याही माइल होती जाती है। तो बहरहाल छाल है। तो छाल के भी दरअसल एटिमोलॉजी है, और ये भी कंपाउंड वर्ड है, और ये भी मुरक्कब लफ्ज़ है। छा यानी चारों तरफ से, ला लगी हुई यानी मुत्तसिल। तो लगी हुई का शॉर्ट लेटर ले लिया है, उसे शॉर्ट कर लिया है, मुखफ़फ़ कर लिया गया है लाम से, और चहार को छा से, चहार का तलफ़्फ़ुज़ जो है ना, रा को ख़त्म कर दिया गया है और चहा को छा बना लिया गया है। तो चारों तरफ से लगी हुई, दायरे के खाल जो छाल होती है पेड़ की, स्किन, ट्री या कवर ऑफ ट्री जो होता है पेड़ का, वो चारों तरफ से उसके तने पर और उसके हर हिस्से पर, शाखों पर, तने पर, डालियों पर, सब पर लगी हुई होती है, तो वो छाल कहलाती है। यानी चारों तरफ से लगी हुई। छा, ल, लाम से मुराद लगी हुई, चारों तरफ से लगी हुई।
तो ये माना है, उसी का जो है अपोजिट वर्ड है, उसी का मुतसादिम लफ्ज़ है, उसी का विलोम शब्द है उछाल। उछाल, अब जाहिर है कि छाल तो लगी हुई है, वो चिपटी हुई है, उसके अंदर जो है ना वो हरकत है नहीं, तो उसकी ज़िद, उसका कॉन्ट्रास्ट वर्ड है उछाल। यानी ये छाल नहीं है जो चिपकी हुई है, लगी हुई है, बल्कि उछाल है। ये छाल नहीं है, उछाल है। मतलब कहने का ये है छाल नहीं है, यानी इसके अंदर थ्रोइंग है, गशिंग है, गशिंग ऑफ वाटर, जैसे पानी के अंदर उछाल आता है। तो इस तरह जो है ना उछाल की इटिमोलॉजी है, और उछाल की असलियत और साख्त और बाफ्त इस तरह है कि छाल से उछाल है, और छाल की भी इटिमोलॉजी है, कंपाउंड वर्ड है। अब दूसरा लफ्ज़ है उछाल छक्का। उछाल छक्का ये हमारे इस्तेमालात में कम हो गया है, हालांकि आज जो है ना फहाशी का, उरियानियत का और सेंसुअलिटी और इसी तरीके से न्यूडिटी, उरियानियत का ज़ोर ज़माने कदीम में जब ये लफ्ज़ वदा हुआ था उससे कहीं ज़्यादा है, मगर हम उछाल छक्का का इस्तेमाल भूल गए हैं। उसके लिए जो है न्यूडिटी है, सेंसुअलिटी है, वेस्टर्नाइजेशन वगैरह वगैरह जो है ना, या मॉडर्निज्म का भी हम जो है ना उसको, मॉडर्निज्म से भी हम उसको पुकारते हैं और बोलते हैं, और मॉडर्निज्म से उसको हम जो है मॉडर्निज्म हमारी ज़बानों पर जो है ना ये अल्फाज इस तरह के चढ़े हुए हैं बेहाई के। तो जिसके अंदर जो है ना, जिसके अंदर लड़कियां, पुत्रियां, अरबी में इसको बूक कहते हैं, हिंदी में पुत्रियां कहते हैं, और इंग्लिश के अंदर वेंटॉन और स्टम्परेट के वो बोलते हैं। इंग्लिश में इसको हाँ स्ट्रम्पेट जो है ना इंग्लिश में कहा जाता है। तो ये है जो है ना उछाल। तो उछाल छक्का जो है ये भी जो है कई अल्फाज से बना है। छाल तो अभी हमने बताया, उछाल की तशरीह तो हम कर चुके, समझे। और फिर ये छक्का है, यानी ये कि जैसे कि छक्का जो होता है, छक जो है ये भी दरअसल बहुत, ये भी हिंदी ही का लफ्ज़ है, मगर ये कि इसके अंदर भी जो है ना फ़ारसी दाखिल है और फ़ारसी दरअंदाज किए हुए। वो किस तरह, वही छा जो है चहार, चहा यानी चारों तरफ से, इसके माना है। और काफ जो है ना गोया के कूदने के लिए है, या काफ जो है ना कूदने के लिए है, छक चारों तरफ से वो कूद फांद। मतलब कहने का ये है कि ये जो बेहया लड़कियां, जो ओरियानियत जो है जिनके अंदर होती है, उनके अंदर जो है ना वो इस तरह की हरकतें वो करती हैं, और चारों तरफ से वो, हर तरफ से वो मुतहर्रिक रहती हैं। कभी बदन को इस तरफ से दिखाती हैं, कभी उस तरफ से दिखाती हैं, और ख़ास तौर से जो है ना वो अपने सीने को ज़ाहिर करती हैं। तो शर्म की जगह सीने को हर तरफ से, हर जाविये से वो ज़ाहिर करती हैं। चारों तरफ से, हर तरफ से उसे कुदाना और हर तरफ से हरकत देना। तो ऐसी लड़कियों के लिए, ऐसी पुत्रियों के लिए जो है ना उछाल छक्का बोला जाता है। इंग्लिश के अंदर स्ट्रम्पेट कहते हैं और वेंटॉन भी कहते हैं। यानी वेंटॉन का मतलब ये है वो लड़की जो हु एक्सपोज हर बोसोम, जो अपनी छातियों को एक्सपोज करे, अपनी छातियों का मुशाहिदा कराए और उनियानियत का इजहार करे, ऐसे लड़कियों को उछाल छक्का, बेहाया लड़कियों को उछाल छक्का बोलते हैं। अब उछालना ये भी उछाल ही से है, और ये उछालने में जो है नून मस्दरी होता है। जैसे हमारे फ़ारसी के अंदर आमदन में नून जो है ना मस्दरी होता है, और वो जरंड जो है मस्दर को कहते हैं। करना, खाना, पीना, ये मस्दरी माना है। करना, खाना, पीना, जाना, आना, सोना। तो ये ना जो है नहा, ये मस्दरी माना है, मस्दर का तर्जुमा है। तो इसी तरीके से लफ्ज़ उछाल वही है, और ना जो है ये मस्दरी माना इसके अंदर रख दिए गए हैं। उछालना यानी मस्दरी माना पैदा
ہوئے ہیں، لیکن اصطلاحی معنی اس کے کیا لیے جاتے ہیں؟ تھرو اپ، اچھالنا، یعنی اوپر کو اچھالنا، یا اسی طریقے سے کسی کو مشہور کرنا، میک سم ون فیمس، کسی کو مشہور کرنا، وہاں بھی لفظ اچھالنا، یعنی فلاں شخصیت کو اخباروں میں اچھالا گیا، فلاں کی غلط خبر کو اخباروں میں اچھالا گیا، یعنی مشہور کرنے کے معنی میں بھی اچھالنا آتا ہے، اسی طریقے سے اوپر کو پھینکنے کے معنی میں بھی اچھالنا آتا ہے۔ تو ہے لفظ وہی اچھال، اس کے ساتھ جو ہے نا لفظ نام مصدری لگ گیا ہے، جیسے کانا، کھانا، پینا، جانا، آنا، سونا۔ فارسی میں لفظ نون ہوتا ہے اخیر میں، جیسے آمتن، آمدن، بیختن، شگفتن، ورزیدن، وزیدن، وغیرہ وغیرہ۔ اب ایک اور لفظ ہے اشتانہ پشتانہ، ہم لوگ جو ہے پشتانہ بولتے ہیں زیادہ تر، اور اشتانہ کا استعمال بہت کم ہے، حالانکہ اصل جو ہے بنیادی طور پر وہ اشتانہ ہے، پشتانہ جو ہے وہ اس کا مترادف ہے، اصل جو ہے اشتانہ ہے۔ ریپینٹ، افسوس کرنا، افسوس کرنا، کوئی گناہ کر لیا، نادم ہو رہے ہیں، توبہ کر رہے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑا رہے ہیں، تو ظاہر ہے جب گڑ گڑاتا ہے انسان تو اس کے اندر سے اکڑ، غرور، بڑاپن ختم ہو جاتا ہے اس وقت کے لیے، اس کے مقام پر، اس کی جگہ پر اس میں عاجزی آ جاتی ہے، انکساری آ جاتی ہے، اور خاکساری آ جاتی ہے، عاجزی آتی ہے، نیاز مندی آتی ہے۔ تو ایسی کیفیت کو پشتانہ، اشتانہ کہتے ہیں۔ اشتانہ کیسے بنا؟ جیسا کہ آپ حضرات کو ابھی بتایا گیا کہ چھا جو ہے دراصل یہ شارٹ فارم ہے چہا کی، یا یہ کہ اس کا تلفظ جو چہا تھا وہ چھا کیا گیا ہے، یعنی چاروں طرف سے۔ تو چھت جو ہے، چھت کو سمجھیے، چھت جو ہے چاروں طرف سے تنی ہوئی ہوتی ہے نا۔ آپ اپنے مکان کی چھت ڈالتے ہیں تو ظاہر ہے کہ آپ میٹیریل کو، آپ جو ہے نا سیمنٹ کو، ریت کو اور پورے مواد کو جو ہے نا تان دیتے ہیں اور اسے پھیلا دیتے ہیں ہر چہار سو، اور کوئی گوشہ باقی نہیں رہتا، کوئی گوشہ، کوئی سوراخ ذرا سا بھی باقی نہیں رہتا، یعنی پوری طریقے سے چاروں طرف سے تناؤ ہو جاتا ہے۔ تو اس طرح بنی ہے چھت، چھت چاروں طرف سے، چہا سے چھا بنایا چاروں اور سے، اور تنیدن کا تا لیا گیا ہے، تنیدن مانے تننے کے آتے ہیں، تنیدن مانے تننے کے آتے ہیں، تو تناؤ، چاروں طرف سے تناؤ ہوتا ہے۔ تو انسان جو ہے جب کوئی کام کرتا ہے، غلط کرتا ہے، تو پورے وہ اکڑ کے ساتھ کرتا ہے۔ اگر وہ ڈرتا اور خوف کرتا تو برا کام کرتا ہی نہیں۔ اگر اس کے اندر خوف ہوتا اور ڈراوا ہوتا اور عاجزی کا شمہ ہوتا تو وہ غلط کام کرتا نہیں، غلط کام کرنے پر اقدام ہرگز نہیں کرتا۔ تو اس وقت وہ گویا پوری طرف سے دل و دماغ سے جو ہے تنا ہوا ہوتا ہے، اور جب اسے احساس ہوتا ہے کہ تو نے یہ بہت غلط کام کر لیا، پھر جو ہے وہ پچھتاتا ہے، پھر وہ اشتانہ پچھتانا، یعنی جو اس کا تناؤ تھا، جو اس کا تناؤ تھا وہ اب ختم ہو گیا۔ نفی کے لیے ہے، اور تانا میں نون اخیر کا جو ہے یہ مصدری ہے، جیسے کرنا، کھانا، پینا۔ تو اشتانہ مطلب یہ کہ اب چاروں طرف سے تناؤ نہیں رہا، بلکہ اب دل و دماغ اور پورا بدن جو ہے، ظاہر ہے کہ دل و دماغ کے تابع ہی پورا بدن ہے، پوری باڈی ہے، پورا جسم ہے انسان کا، تو اب وہ ڈھیلا ہو گیا۔ اب اس کے اندر جو ہے نا تناؤ، غرور، گھمنڈ کی بجائے عاجزی آ گئی، انکساری آ گئی۔ اب وہ رو رہا ہے اللہ کی بارگاہ میں، جو ہے نا رو رہا ہے اور پچھتا رہا ہے، ندامت کے آنسو بہا رہا ہے کہ پروردگار مجھ سے غلطی ہو گئی، میں نے یہ بہت بڑا ظلم اپنے اوپر کر لیا، گناہ کر کر اور تیری نافرمانی کر کر۔ تو گویا اب جو ہے نا جو اس کا تناؤ تھا وہ ڈھیلا ہو گیا، اس لیے ہے تانا نہیں، یعنی اب بدن تانا نہیں، مانے نفی کے ہے، یہ ہزاروں بار لفظ آئے گا اور آ رہا ہے، کافی مرتبہ آ چکا ہے، جو ہے نفی کے لیے ہے، یعنی جیسے سمے سے اسمے اور سمبھو سے اسمبھو، وہی جو ہے ہندی کا ہے اشتانہ، یعنی اب جو ہے تناؤ نہیں رہا، اب جو ہے نا اس کی جگہ افسوس ہو گیا، عاجزی آ گئی۔ تو اس کے معنی ریپینٹ کے آتے ہیں، یعنی افسوس کرنا، توبہ کرنا۔ اور پچھتانا، پچھتانا یہ ہماری زبانوں پر یہ لفظ چڑھا ہوا ہے،
پا اشتھانی تھا، یعنی پھر پا مانے پس کے ہیں، پا مانے پس کے ہیں، یعنی ایک یکے بعد دیگرے، یعنی پچھتائے پھر پچھتائے، پچھتائے پھر پچھتائے. تو یہ پا جو ہے نا پا اشتھانا تھا لفظ، پا اشتھانا یعنی اشتھانا کے بعد پھر جو ہے نا پا مانے پس سے لیا گیا ہے، بعد کے ہیں، یعنی بار بار، یعنی پچھتاتا ہے انسان تو بار بار ہی پچھتاتا ہے، تبھی تو وہ ڈھیلا ہوتا ہے اور تبھی تو اس کی عقل ختم ہوتی ہے. اور جس کی بارگاہ میں یعنی اللہ کی بارگاہ میں جب بار بار پچھتاتا ہے، ندامت کے آنسو بہاتا ہے، تو اللہ پاک کو پھر جو ہے اس کے اوپر رحم آ جاتا ہے، ترس آتا ہے اور پروردگار عالم اس کی طرف متوجہ ہوتا ہے. تو پا جو ہے پس سے لیا گیا ہے اور باقی اشتھانا ہی تھا، تو پا اشتھانا تھا لفظ، الف جو ہے اس میں سے یعنی نفی کا جو ہندی کا تھا وہ ختم ہو گیا ہے. ریپینٹ توبہ کرنا، پچھتانا. ایک لفظ ہے اخیر میں ہم آپ کو بتاتے ہیں، اچھو. اچھو یہ بھی ہمارے استعمال سے نکل گیا ہے، تو میں بار بار آپ حضرات سے گاہ بگاہ کہتا رہتا ہوں کہ اردو پر آپ اپنی گرفت کو تیز کیجئے اور اردو کے الفاظ کے استعمال کی آپ مشق کیجئے، عادت ڈالیے. اچھو، اچھو کے معنی آتے ہیں سفوکیشن. ہم یہ تو بولتے ہیں گھٹن ہو رہی ہے نا. جب جو ہے ہوا اچھی نہ ہو، آب و ہوا اچھی نہ ہو، یا مثال کے طور پر جس ماحول میں ہے وہاں دھواں بہت زیادہ ہو گیا ہو، دھواں بہت زیادہ ہو گیا ہو اور اسموکی ایٹماسفیئر ہو، تو دھوئیں کی فضا ہو، یا یہ کہ یوں کہیے آج کے وقت میں پردوشن زیادہ ہو رہا ہو، تو اس وقت سانس لینا بھاری پڑتا ہے، سانس لینا بھاری پڑتا ہے. تو سانس لینا جہاں بھاری پڑے اس کو انگریزی میں سفوکیشن کہتے ہیں اور ہندی میں یا اردو میں اچھوک بولتے ہیں. اور اختناق کی کیفیت یا اختناق جو ہے عربی میں کہا جاتا ہے، یعنی جہاں گھٹن ہونے لگتی ہے، گلا گھٹنے لگے، سانس گھٹنے لگے، سانس جو ہے آسانی سے نہ آئے. تو یہ اچھو جو ہے محترم بزرگ اور دوستو، چھو کی نفی ہے، چھو کا نگیٹو ہے. جیسے کہتے ہیں نا چھو کر دو، یعنی دعا. جب دعا بچے پر یا کسی پر بھی ہے، دعا کرنے والا اور اللہ کے کلام کو پڑھ کر جو ہے نا چھو کرتا ہے اور منہ سے جو ہے پھونک مارتا ہے، اسے چھو کرنا ہم بولتے ہیں. کیونکہ آواز، سانس جو ہے بالکل صاف کھلی ہوئی، اس پر وہ اپنی پھونکتا ہے، کھلی ہوئی گلے سے وہ سانس اور پھونک اس آزار زدہ پر اور تکلیف زدہ پر جو ہے نا اللہ کلام پڑھ کر چھو کرتا ہے. تو چھو جو ہے اسی کی نفی، اسی کا نگیٹو اور اسی کا کانٹراسٹ ورڈ ہے اچھو. یعنی سانس صاف نہیں آ رہی، پھونک صاف نہیں نکل رہی، تنگی ہو رہی ہے سانس میں، سانس لینے میں، اور سفوکیشن ہو رہا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.